एक नाज़रीन बात कर लेते हैं कुछ कारोबारी हवाले से कि ये साल 2020 कारोबारी एतबार से कैसा गुजरा है, क्योंकि अगर बिजनेस इंडस्ट्रीज़ की बात करते हैं, इंडस्ट्रीज़ की या बिजनेसमैन की बात करते हैं तो उसमें हमने देखा थोड़ा सा डाउनफॉल देखा, क्योंकि लॉकडाउन की सूरत हाल थी, स्मॉल बिजनेसेस शट डाउन हो गए। लेकिन स्टॉक मार्केट की अगर बात कर ली जाए तो स्टॉक मार्केट की साल भर सूरत हाल कैसी रही। इस वक्त हमारे साथ नुमाइंदा K21 न्यूज़ हुदा शेख ऑन कॉल मौजूद है। हुदा, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आज स्पेशली जानना चाहूँगा, क्योंकि साल भर हम प्रोग्राम्स करते रहते हैं आपके साथ स्टॉक मार्केट के हवाले से, कि स्टॉक मार्केट की सूरत हाल साल 2020 में कैसा देखती हैं आप? जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं बिलाल के 2020 में जो ये स्टॉक मार्केट थी सरमायाकारों पर जो है ये बहुत भारी गुजरा है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट के जो सरमायाकार थे वो इस 2020 के मजमूई तौर पर जो है वो 3 खरब के करीब यानी कि 2 खरब से जायद रकम से जो है वो महरूम हुए हैं, उनकी रकम डूबी है। जबकि कारोबारी हजम जो था वो 27 करोड़ से जायद रहा है। साल के दौरान जो है वो मार्केट का जो इंडेक्स होता है KC 100 इंडेक्स, उसमें 2959 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। जबकि जो सूरत हाल हो गई थी एकदम लॉकडाउन की सूरत हाल और इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट की सूरत हाल, तो मार्केट जो है वो कई दफ़ा जो है सूरत हाल इतनी ख़राब हुई कि मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा गिरावट का शिकार हुई। ताहम चूँकि कुछ इक़दाम किए गए जिसके बाद जो है वो मार्केट कंट्रोल में आई। सरमायाकारों का एतमाद जो है वो इस साल के दौरान मुतज़लज़िल ही रहा है। जी अच्छा, ये भी जानना चाहूँगा डॉलर की कीमतों के हवाले से, इस वक्त इंटरबैंक की अगर बात कर ली जाए तो डॉलर की कीमत क्या रही है अभी? जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि रवां साल जो ये गुजरा है साल 2020, इसमें डॉलर की कदर में जो है वो 5% तक इजाफा देखा गया था। जबकि ये जो इंटरबैंक मार्केट में जो कदर थी डॉलर की वो 14 रुपए 26 पैसे के बैंड में देखी गई। जबकि 2020 का इख्तिताम जो था उसमें डॉलर की कदर जो है इंटरबैंक मार्केट में 159 रुपए 83 पैसे है। जबकि मैं आपको ये बताती चलूँ कि 31 दिसंबर 2019 में जो डॉलर की कदर थी वो 154 रुपए 94 पैसे थी। जबकि डॉलर की जो बुलंद तरीन कदर थी 2020 में वो 26 अगस्त को जो है 168 रुपए 43 पैसे रही। जबकि जब कम तरीन सतह डॉलर की 14 फरवरी को 154 रुपए 16 पैसे रही थी। जी अच्छा, डॉलर की कदर के अंदर हम देख रहे हैं कि कंटिन्यूसली अब थोड़ी सी कमी आ रही है। जब ये पीक पर गया था डॉलर तो वजूहात क्या बनी थी? ये इंडस्ट्रीज या बिजनेसमैन के हवाले से बात करें तो क्या उनका दिवालिया निकलता नजर आ रहा है? जी बिल्कुल, मैं आपको बताती चलूं कि डॉलर की जो इजाफे की वजह है उसमें डॉलर की स्मगलिंग भी एक वजह थी, जिसके बाद जो है वो स्टेट बैंक ने कुछ इकदाम करके उसको रोका। जबकि और दीगर जो मामला थे इंटरनेशनल मार्केट जो थी स्टॉक मार्केट वहाँ सूरत हाल ख़राब थी। कोरोना की वजह से जो सूरत हाल ख़राब हुई थी उससे डॉलर पे इफेक्ट आया, जिसके बाद जो है वो डॉलर की कदर में इजाफा होता गया और इस वक्त जो है डॉलर की कदर वो 159 रुपए जो है 83 पैसे पर है। जबकि इसी तरह से डॉलर गोल्ड के रेट्स भी हम अगर देखें तो मजमूई तौर पे साल के दौरान 25,600 रुपए का इसमें इजाफा हुआ है। अब आम आदमी की कुव्वत खरीद से जो है वो सोना बिल्कुल ही बाहर हो गया है। और जो इस वक्त है जो 88,000 रुपए था गुज़श्ता साल 2019 के 31 दिसंबर को, वो अब जो है 88,000 से 1,14,000 रुपए फी तोला पर जो है वो सोना पहुंच चुका है। जिसके बाद ये इंटरनेशनल मार्केट में भी सोने की कदर में इजाफा हुआ, जिसके बाद यहाँ पर इजाफा हुआ। इसी तरह चांदी है। इन सब चीज़ें जो कि ये कारोबारी अफराद के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात का साल रहा, ख़ास तौर पे ताजिरों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात का साल रहा। जी ताजिरों ने इस हवाले से जो है ताजिरों का भी यही कहना था कि ये तमाम ताजिर जो है वो इसमें मकरूज हो गए। बहुत सारे ताजिर थे जिनके जो है वो सैलाब भी आया। आपने देखा बारिश की सूरत हाल, सैलाबी सूरत हाल वाली बारिश हुई थी उसके बायस, और कोरोना सूरत हाल में जो लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन के बायस जो है वो ताजिरों को बहुत ज़्यादा 2020 में नुकसान उठाना पड़ा, मकरूज हो गए। कई दुकानदारों के जो है वो कारोबार भी ख़त्म करने पड़े उनको। और इसके अलावा जो आपको याद होगा कि वो 2020 के दौरान ऑपरेशन हुआ था एम्प्रेस मार्केट की
جو تجاوزات کے حوالے سے آپریشن ہوا تھا، اس میں بھی جو کئی دکاندار جو ہے وہ بیچارے اپنے کاروبار ان کے ختم ہو گیا، جو پریشانی کا شکار ہوئے، جس سے تاجروں نے تو 2020 کو جو ہے وہ بہت ہی مشکلات کا سال قرار دیا، اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ یہ اتنا مشکل سال دوبارہ سے جو ہے وہ نہ آئے، اور توقع ظاہر کی ہے کہ 2021 جو ہے وہ ان کے لیے، ان کے کاروبار کے لیے جو ہے اچھا ثابت ہو۔ جی اچھا، مارکیٹس کے حوالے سے بھی تھوڑا سا جاننا چاہوں گا۔ جیسے لاک ڈاؤن کی صورتحال میں ہم نے دیکھا کہ قدغن لگائی گئی تھی، ایک ٹائم اسکیجول بنا دیا گیا تھا کہ آپ نے مارکیٹس کو جلدی بند کرنا ہے۔ تو اسمال انڈسٹریز کی اگر بات کریں اور مارکیٹس کی بات کریں، جو بزنس مین ہیں، چھوٹے تاجر ہیں، وہ آپ بتا رہی ہیں کہ مقروض رہے، تو کوئی ان کو ہیلپ آؤٹ کیا گیا سرکاری سطح پر؟ جی بالکل، اس حوالے سے جو ہے وہ حکومت نے اعلان کیا، لاک ڈاؤن ختم ہوا تو تاجروں کے لیے، اسمال انڈسٹریز کے لیے، قرضوں کے لیے قرضوں کا اعلان کیا کہ وہ قرضے لے سکتے ہیں، اور آسان قرضے، اور اس طرح کی کافی حکومت کی طرف سے جو ہے وہ پیش کی گئی، لیکن ان تمام میں سودی قرضے جو تھے، جس کی وجہ سے تاجروں نے اس پہ اعتماد نہیں کیا، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ سودی قرضے لے کے جو ہے وہ ہم اور زیادہ مشکل میں آ جائیں گے، ویسے ہی ہم لوگ قرض دار ہیں، تو یہ حکومت اگر سودی قرضے جو ہے متعارف نہ کراتی، ایسے آسان قرضے ہوتے جو سود سے مستثنا ہوتے تو ہمارے لیے فائدہ ہوتا۔ تاہم سودی قرضوں کی وجہ سے بہت زیادہ اعتماد نہیں کیا گیا تاجروں کی جانب سے حکومت کی جو پیشکش کی گئی تھی۔ اچھا، آپ کیا سمجھتی ہیں، کیونکہ آپ کی یہ بیٹ ہے، اس پر آپ پورا سال ہمارے ساتھ پروگرامز کرتی رہی ہیں، کیا لگ رہا ہے کہ یہ سال کاروباری لوگوں کے لیے کیسا رہا ہوگا ہدا؟ جی بالکل، 2020 جو ہے وہ آل اوور جو میں دیکھا، میں نے بھی ہے ظاہر ہے کہ کام کیا ہے، تو خاص طور پہ تاجر جو ہے وہ بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے۔ اس کے علاوہ اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ بھی بہت زیادہ خرابی کی صورتحال دیکھی گئی تھی۔ اس کے بعد پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں بھی جو ہے وہ رفتہ رفتہ صورتحال بہتر ہوئی لاک ڈاؤن کے بعد سے، کورونا پہ جب کنٹرول تھوڑا سا ہوا ہے، جب خاص طور پہ ویکسین آئی تو تھوڑا سا اعتماد بحال ہوا، تاہم مجموعی طور پر جو اعتماد تھا وہ ابھی تک متزلزل ہی ہے اسٹاک مارکیٹ میں بھی، اور کاروباری صورتحال چونکہ پاکستان میں اس وقت خاص طور پہ سیاسی صورتحال جو ہے وہ بہت افیکٹ کرتی ہے پاکستان اسٹاک مارکیٹ پر، تو سیاسی صورتحال جو ہے وہ غیر مستحکم ہونے کی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ بہت زیادہ اچھی صورتحال میں اس وقت نہیں ہے۔ آج بھی آپ کو میں بتاؤں کہ سال کا آخری روز تھا تو 60 پوائنٹ کے اضافے سے جو ہے 43,755 کی سطح پر اسٹاک مارکیٹ کا کاروبار بند ہوا تھا، جبکہ پورے دن میں جو ہے مجموعی طور پر 384 کمپنیوں کے شیئرز میں کاروبار ہوا۔ تو جو سرمایہ کاروں کا اعتماد ہے وہ ابھی تک اس طریقے سے بحال نہیں ہو سکا۔ ہاں، امید ظاہر اچھا، کی ایک جا بڑی رہی وجہ یہ بھی ہے ہدا، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بہت سے لوگوں نے اپنا پیسہ مارکیٹ سے نکالا بھی ہے، تجوریوں میں رکھ لیا، اس پر بھی تھوڑا کامنٹ چاہوں گا آپ کا۔ جی میں آپ کو بتاؤں، عوام نے جو سرمایہ کار تھے اسٹاک مارکیٹ کے، انہوں نے جو ہے اپنا سرمایہ نکالا۔ اس کے علاوہ جو بین الاقوامی سرمایہ کاری تھی ہمارے اسٹاک مارکیٹ میں، تو ان لوگوں نے جو ہے اپنے کافی حد تک سرمایہ یہاں سے پاکستان سے باہر نکالا ہے، جس کی وجہ سے اسٹاک مارکیٹ پہ بہت زیادہ افیکٹ آیا تھا۔ جی ٹھیک ہے ہدا، بہت شکریہ اس حوالے سے ڈیٹیلڈ بریفنگ کرنے کے لیے۔ ناظرین، مجموعی طور پر کلیکٹیولی اگر ہم دیکھیں تو سال 2020 سرمایہ کاروں کے لیے بھاری سال گزرا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنا پیسہ مارکیٹ سے نکال لیا اور اب تجوریوں میں رکھ دیا ہے کہ یہ پیسہ ڈوبتا ہوا نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ اسمال بزنس مین جو ہے یا اسمال انڈسٹریز ہیں وہ بند ہوتی نظر آئیں۔ حکومت نے قرضے دینے کا اعلان کیا، لیکن سود اس میں انوالو تھا، سودی قرضے تھے، تو تاجروں نے اس کو اوبلائج نہیں کیا، اچھا نہیں سمجھا۔ اب دیکھنا یہ کہ 2021 یہ بزنس مینز کے لیے اور خاص طور پہ اسٹاک مارکیٹ کے لیے کتنا بہتر اور کتنا مفید ثابت ہوتا ہے۔ وقفہ لیں گے، اس کے بعد کچھ سیاسی صورتحال پر بھی نظر ڈالیں گے۔